अस्सलाम वालेकुम डे स्टूडेंट्स, आप कैसे हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। वेलकम टू जिस अकेडमी यूट्यूब चैनल। तो डे स्टूडेंट्स, आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे ग़ज़वा हुनैन। आज हम ग़ज़वा हुनैन पर बात करेंगे। तो इसका ऊपर उन्होंने एक और नाम दिया हुआ है अहद नबवी के माह साल मदनी दौर। मदनी दौर के बारे में पढ़ेंगे। माह और साल अहद नबवी। अहद नबवी का मतलब है अहद वादे को कहते हैं, अहद वादा। तो ग़ज़वा हुनैन के बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो डे स्टूडेंट्स, बुक्स पे तवज्जो करें। मक्का मुकरमा से 40 किलोमीटर के फासले पर वाक़ वादी हुनैन में बनु हवाज़न और बनु स्कैफ़ के दो कबाइल आबाद थे। मक्का से जो ग़ज़वा हुनैन है, मक्का से कितने दूर के फासले पर है? 40 किलोमीटर के। तो इसके अंदर दो कौमें आबाद थीं। एक तो ये थी बनु हवाज़न और बनु स्कैफ़, ये दो थी। एक बनु हवाज़न है और दूसरा बनु स्कैफ़ है। बनु हवाज़न और बनु स्कैफ़, जिनको अपनी ताकत पर बड़ा गुमान था। जब इंसान गुमान करने लग पड़ता है कि जो कुछ मैं ही हूँ, तो फिर इस वक्त इंसान के तबाह बर्बाद होने के अय्याम जो होते हैं वो शुरू हो जाते हैं। वो मुसलमानों की ताकत को तस्लीम करने पर राज़ी ना थे। वो कहते थे कि हम मुसलमान की जो ताकत है, पावर है मुसलमानों के पास, हम उसको एक्सेप्ट नहीं करते। जो कुछ भी हैं हम ही हैं और कोई भी नहीं है। तो उन्होंने फतह मक्का के बाद इर्द गिर्द के कबाइल को मुसलमानों की मुखालफत पर उकसाकर अपने साथ मिला लिया कि मुसलमान आपके बारे में ये कहते हैं, मुसलमान ऐसे हैं, फलां फलां। उन्होंने मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिशें करके क्या किया, उन लोगों को अपने साथ मिला लिया। मक्का मुकर्रमा पर हमला करने की मनसूबाबंदी करने लगे। फतह मक्का के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में 19 दिन क़याम करने के बाद, क़याम का मतलब ठहरना, किसी चीज़ के लिए ठहर जाना। शवाल 8 हिजरी को 12,000 लश्कर के साथ वादी हुनैन की जानब रवाना हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के बाद कितने दिन मक्का के अंदर ठहरे रहे? 19 दिन क़याम किया। लश्कर की तादाद देखकर बाद नौ मुसलमानों के ज़हन में ये ख्याल आया कि आज कोई ताकत हमेशा किससे दो चार नहीं कर सकती। इनका यूं अपनी ज़ाहिरी ताकतों कसरत तादाद पर उतराना अल्लाह ताला को पसंद ना आया। उन्होंने कहा कि आज हमारे पास इतनी ताकत है, हम क्या है, फतह ही पा सकते हैं, हम पर कोई गालिब नहीं हो सकता। तो उन्होंने जब घुमंड किया, तकब्बुर गुरूर किया। तकब्बुर गुरूर करने वाला इंसान कभी कामयाब नहीं होता, वो हमेशा नाकाम ही होता है। इधर दुश्मनान इस्लाम मुसलमानों से पहले मैदान में पहुंचकर जंगी तदाबीर इख्तियार कर चुके थे। जैसे मुसलमान मैदान जंग में उतरे, कुफार ने अचानक हमला करते हुए मुसलमानों पर तीरों की बारिश कर दी। वो पहले साजिश करके बैठे हुए थे। जैसे ही मुसलमान हुए तो उन्होंने क्या कहा, उन्होंने मुसलमानों पर तीरों की बारिश करना शुरू कर दी, जिसकी वजह से बदनज़मी पैदा हुई। मुसलमान अचानक इस कदर शदीद हमले से बौखला हो गए और आर्जी तौर पर मुसलमानों के पांव उखड़ने लगे। जब दुश्मन अचानक से ही आप पर हमला कर दे, आपको पता भी ना हो, तो फिर इंसान को उस वक्त सोचो विचार करता है, तो इंसान को पता भी नहीं चलता कि मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो मुसलमानों के जो पांव थे वो क्या, उन्हें उखड़ने लगे। इस मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेमिसाल जुर्रत व बहादुरी का मुजाहरा करते हुए मैदान में डटे रहे। अल्लाह के नबी ने क्या क्या हिम्मत नहीं हारी, बल्कि क्या क्या काफरों को शिकस्त देने के लिए आप साबित कदमी के साथ क्या डटे रहे, बल्कि मैदान जंग को छोड़कर भागे नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खच्चर पर सवार थे, जिसकी रिकाब हज़रत अबू सुफियान ने और लगाम हज़रत अब्बास ने पकड़ रखी थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खच्चर से उतरे, दर्जा कलमात अदा करते हुए दुश्मन की तरफ चल पड़े। हदीस मुबारक के अल्फाज है, अना अन्नबीय्यु ला कादिब अना इब्नु अब्दुल मुत्तलिब। सही बुखारी 4315 4315। तो डी स्टूडेंट्स, हदीस का तर्जमा देखें, मैं नबी हूँ, इसमें कोई झूठ नहीं, मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूँ। आपने वहाँ पे अपनी सच्ची नबूवत होने का दावा किया, कहा कि मैं झूठ नहीं बोल रहा, मैं अल्लाह ताला की नबी हूँ और मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूँ। आपके वालिद का नाम क्या था? अब्दुल मुत्तलिब। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की ज़ात पर भरोसा और यकीन कामिल था। आपको अल्लाह की ज़ात पर क्या था? भरोसा था और कामिल मुकम्मल यकीन था कि अल्लाह ताला मुसलमानों को कभी शिकस्त नहीं देगा।
تو اللہ تعالیٰ ہماری ضرور مدد فرمائے گا اور دین اسلام کو غلبہ حاصل ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ مجاہدین کو ثابت قدم رہنے کے لیے پکاریں۔ چنانچہ انہوں نے بلند آواز سے مجاہدین کو پکارا اور کہا، بیعت رضوان والوں کہاں ہو؟ یہ آواز سن کر تمام مسلمان واپس مڑے اور تھوڑی ہی دیر میں میدان جنگ مجاہدین سے بھر گیا۔ مطلب کیا ہے کہ مسلمان دوبارہ واپس آ گئے میدان جنگ کو چھوڑ کر۔ وہ جو بھاگ رہے تھے، ہمت ہار رہے تھے، جب اعلان کیا گیا تو انہوں نے کیا کیا؟ وہ سارے کے سارے دوبارہ واپس آ گئے۔ میدان جنگ مجاہدین سے بھر گیا۔ بنو حوازن کے خلاف گمسان کی لڑائی شروع ہوگی۔ جلد ہی دشمن کے پاؤں اکھڑنے لگے۔ جب اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی مدد کرتا ہے، جب کافر لوگوں سے انسان مقابلہ مسلمان کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کامیابی جو ہوتی ہے، فتح و کامیابی ہوتی ہے، وہ کس کے لیے ہوتی ہے؟ مسلمانوں کے لیے۔ تو پھر کیا ہے کہ فرشتوں کے ذریعے بھی اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے؟ مسلمانوں کی مدد کرتا ہے۔ کیوں؟ وہ حق پر لڑ رہے ہوتے ہیں۔ تو ہمیں جو حق پر ہونا چاہیے ہمیں اس کا ساتھ دینا چاہیے، نہ کہ جو نا حق پہ اس کا ساتھ نہیں دینا چاہیے۔ لیکن موجودہ معاشرے کے اندر جو نا حق ہوتا ہے، کسی کے ساتھ برا کر رہا ہوتا ہے، ہم اس کا ساتھ دیتے ہیں، لیکن جو حق کے لیے لڑ رہا ہوتا ہے ہم اس کا ساتھ نہیں دیتے۔ اس غزوے میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو متعدد معجزات عطا فرمائے۔ جو معجزہ ہوتا ہے وہ نبی کے لیے ہوتا ہے، جو کرامت ہوتی ہے وہ کسی ولی کے لیے ہوتی ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، جو معجزہ ہوتا ہے وہ کس کے لیے ہوتا ہے؟ نبی کے لیے۔ معجزہ نبی کے لیے ہوتا ہے، جو کرامت ہوتی ہے وہ کس کے لیے ہوتی ہے؟ ولی کے لیے ہوتی ہے۔ تو ہم اس کا لفظ معجزہ کا استعمال کسی ولی کے لیے نہیں کر سکتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لڑائی کی شدت دیکھ کر مٹھی بھر مٹی اٹھائی اور کفار کی طرف پھینکی۔ جب لڑائی ہو رہی تھی تو اللہ کے نبی نے کیا کیا؟ ایک مٹھی بھر کیا کی؟ مٹی کو اٹھایا اور کافر کی طرف پھینک دی۔ وہ مٹھی بھر خاک دشمن کے شخص کی آنکھ میں چلی گئی، دشمن کی صفیں بکھر گئی اور وہ میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ گئے۔ دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معجزہ تھا، مٹھی ایک بار آپ نے مٹی لی، کیا کہا؟ دشمن کی طرف پھینکی اور وہ مٹی ان کی آنکھوں میں جا کے لگنے لگے۔ ایک مٹھی بار جو مٹی ہو وہ کتنے دشمن کا مقابلہ کر سکے؟ نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک معجزہ تھا۔ تو پھر کیا ہے؟ جو کافر لوگ تھے وہ میدان جنگ کو چھوڑ کر بھاگنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے اس غزوے میں فرشتوں کے ذریعے سے مسلمانوں کی مدد فرمائی۔ دیکھیں کہ میں نے آپ کو پہلے بھی یہی عرض کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ پھر اپنے جو نیک بندے ہوتے ہیں، جو حق کے لیے لڑ رہے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا ساتھ نہیں چھوڑتا۔ غزوہ حنین میں حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 30 مشرکوں کو قتل کیا۔ تنہا آپ نے اکیلے نے 30 مشرکوں کو کیا کیا؟ قتل کیا۔ جبکہ مرنے والے کفار کی کل تعداد 300 سے زائد تھی۔ اس غزوے میں 4 مسلمان شہید ہوئے۔ دیکھیں وہاں پہ کافروں کی جو تعداد تھی وہ کیا ہے؟ ان میں شہید ہونے والے کی تعداد 300 ہے، لیکن جو مسلمان شہید ہوئے ان کے وہ تو شہید مسلمان شہید ہوتے ہیں، جو کافر لوگ ہوتے ہیں ان کو ہم شہید نہیں کہہ سکتے، وہ مرتد ہوتے ہیں، کافر ہوتے ہیں، وہ شہید نہیں ہوتے۔ جو اللہ کے نیک بندے اللہ کے رستے میں، جیسے کہ ہمارے جو فوجی ہوتے ہیں بارڈر کے اوپر حملہ، بارڈر پہ ملک کے ہم وطن کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، ملک کی سلامتی کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، اہل وطن کے جو لوگ وطن کے اندر رہتے ہیں ان کی سلامتی کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، رات دن وہ وہاں پہ پہرا دیتے ہیں۔ تو کیا ہے؟ اگر وہ وہاں پہ ان کو کوئی گولی لگ جاتی ہے یا ان پہ اوپر کوئی دشمن حملہ آور ہوتا ہے تو اگر وہ مر جاتے ہیں تو ان کو شہید کہا جاتا ہے، اور شہید اپنی قبروں کے اندر زندہ ہے اور ان کو رزق بھی دیا جاتا ہے۔ تو یہاں پہ ڈی اسٹوڈنٹس جو کافروں کو قتل کیا گیا ان کی تعداد 300 تھی، اور جتنے مسلمان شہید ہوئے اس غزوے کے اندر، غزوہ حنین کے اندر، ان کی تعداد کتنی تھی؟ 4 تعداد تھی۔ اس غزوہ میں 4 مسلمان شہید ہوئے۔ غزوہ حنین میں اللہ تعالیٰ نے علیہ السلام کو بے شمار مال غنیمت عطا فرمایا۔ اس مال غنیمت میں 6000 جنگی قیدی، 24000 اونٹ، 40000 بکریاں اور 4000 اوقیہ چاندی شامل تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت فوراً تقسیم نہیں کیا، بلکہ 2 ہفتے تک انتظار فرمایا تھا کہ شاید بنو حوازن اسلام قبول کر لے۔ دیکھیں کہ اللہ کے نبی نے کیا کہا کہ ان کے مال کو فوراً لوگوں کے اندر تقسیم نہیں کر دیا، بلکہ کیا کیا؟ ان کو وہ اس لیے آپ 2 ہفتے تک ان کا انتظار کرتے رہے، ہو سکتا ہے کہ وہ دین اسلام قبول کر لیں۔
गजवा नैन की वजह से मुतअद्दिद कबाइल दायरा इस्लाम में दाखिल हुए, इस्लाम मजीद दरवाजे के इलाकों तक फैल गया। गजवा नैन में मुसलमानों की नुसरत व फतह के मुतल्लिक़ अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, लक़द नसरकुमुल्लाहु फ़ी मवातिन कसीरतिन व यौम हुनैनिन इज़ा आजबतकुम कसरतकुम फलम तुग़नि अन्कुम शय्अन व दाक़त अलैकुमुल अर्दु फमा रुहबत सुम्मा वल्लैतुम मुदबिरीन। 25 सूरत तौबा आयत नंबर 25। तो इसका तर्जुमा देखें, यकीनन अल्लाह ताला तुम्हारी मदद कर चुका है बहुत से मौके पर, खुसूसन हुनैन के दिन भी, जबकि तुम्हारी कसरत ने तुम्हें नाज में मुब्तला कर दिया था, तो वो कसरत तुम्हारे कुछ भी काम ना आए और ज़मीन तुम पर अपनी वसअत के बावजूद तंग हुई। मतलब कि ज़मीन तो इतनी वसी है लेकिन इसके बावजूद भी क्या होगी, तुम पर तंग हो गई। फिर तुमने पीठ फेर कर मैदान से रुख मोड़ लिया, फिर तुमने क्या किया, मैदान जंग के अंदर से पीठ फेर ली और मैदान को क्या थे काफिर लोग छोड़कर भाग गए। गजवा नैन और गजवा बदर ही दो गजवात हैं जिनके नाम कुरान मजीद में आए। यहाँ पे एक क्वेश्चन पैदा होता है कि वो कितने गजवात हैं जिनका नाम कुरान मजीद के अंदर आया है। वो दो ही हैं, एक गजवा नैन है और एक गजवा बदर है। अल्लाह ताला ने आज़माइश से दो चार करके बताया कि मुसलमान को कभी भी अपनी तादाद और साजो सामान की फरावानी पर भरोसा नहीं करना चाहिए, बल्कि अल्लाह पर तवक्कुल रखते हुए हमेशा आज़ इनकसारी की रवश अपनानी चाहिए, क्योंकि कसरत के बावजूद शिकस्त का सामना करना पड़ सकता है। कि ये नहीं सोचना चाहिए कि इंसान को हमेशा आज़ इनकसारी से ही काम लेना चाहिए। अगर इंसान तकब्बुर गुरूर के अंदर आ जाता है तो इंसान क्या हो जाता है, नाकाम हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को फतह देने के बाद यही समझाई कि मुसलमान अपने आप को अकेला ना समझे, बल्कि ये समझे कि वो मुसलमानों की जो कामयाबी और फतह किसके लिए है, अल्लाह ताला की तरफ से मुसलमानों के लिए है। और फिर क्या है, अल्लाह ताला की तरफ से मुसलमानों पर क्या है, फरिश्तों के ज़रिए भी मदद करता है और की जाती है। इस गज़वे से हमें ये सबक मिलता है कि हमें हमेशा अल्लाह ताला की नुसरत और मदद पर यकीन रखना चाहिए। ज़ाहिरी माल सबाब पर भरोसा करने की बजाय अल्लाह ताला की ज़ात पर कामिल भरोसा करते हुए अल्लाह ताला से नुसरत और मदद की दुआ करनी चाहिए। तो डे स्टूडेंट्स, हमें गज़वा नैन से ये सबक मिलता है कि हमें आज़ीन इनकिसारी से काम लेना चाहिए, हमें अपने ऊपर तकब्बुर गुरूर नहीं करना चाहिए। आज़ीन इनकिसारी जब इंसान के अंदर होती है तो फिर क्या है कि कामयाबी उसके कदम चूमती है। तो फिर एक हमें इससे ये सबक मिला कि हमें मैदान के अंदर जब जाएं, वो हमारी तो तादाद बहुत है, हमारे पास असला बहुत है, ये सोच के नहीं जाना चाहिए। जब इंसान ये सोच देता है तो फिर ये बात किसकी तरफ इंसान को ले जाती है, तकब्बुर गुरूर की तरफ ले जाती है, जो इंसान को कामयाबी भी इंसान के हाथ में हो तो उसको नाकाम बना देती है। और दूसरी बात हमें इससे कि सीखने को मिली है कि अगर इंसान मैदान जंग में जाता है तो इंसान को, जो मोमिन है, मुसलमान है, इसको पीठ फेर कर भागना नहीं चाहिए, बल्कि अल्लाह ताला की मदद और नुसरत पर, उनको फतह पर यकीन होना चाहिए। किस बात का यकीन होना चाहिए कि अल्लाह ताला हमारी मदद करेगा। तो डे स्टूडेंट्स, आज हमने गज़वा हुनैन पर बात की है। मैं उम्मीद करता हूँ कि तमाम स्टूडेंट्स को इसकी समझ आ गई होगी। तो डे स्टूडेंट्स, आज हम गज़वा हुनैन के एक्सरसाइज पर बात करेंगे, जिसके अंदर हमें 5 MCQs, 5 शॉर्ट क्वेश्चन, 1 लॉन्ग क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। तो डे स्टूडेंट्स, पहले हम बात करते हैं MCQs पर। तो पहला सवाल ये है कि दुरुस्त जवाबात का इंतखाब करें। वादी हुनैन मक्का मुकरमा से फासला है। यहाँ पे डे स्टूडेंट 4 ऑप्शन दिए गए, हमने उसका इंतखाब करना है जो दुरुस्त है। अलिफ 20 किलोमीटर, बे 30 किलोमीटर, जीम 40 किलोमीटर और दाल जो है 50 किलोमीटर। तो डे स्टूडेंट्स, जो इसका सही आंसर वो क्या है, 40 किलोमीटर है। नंबर 2 है वादी हुनैन में आबाद थे। यहाँ पे 2 कबीले आबाद थे, उन्होंने यहाँ पे हर ऑप्शन के अंदर 2-2 कबीलों का जिक्र किया, हमने वो उस पे टिक लगाना है जो कबीले इसके अंदर आबाद थे। एक है बनु नजीरो, बनु कनीका था, दूसरा बनु क्रीजा और बनु सलीम है, दूसरा बनु ओस और खुजरिज है, नंबर 4 पे है बनु हवाजन और बनु सकीफ। तो डे स्टूडेंट, जो इसका सही आंसर वो क्या है, बनु हवाजन और बनु सकीफ है। तीसरा MCQs देखें। गज़वा हुनैन में बिखरने वालों को आवाज देकर इकट्ठा करने वाले थे। अलिफ हज़रत खालिद बिन वलीद, बा हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब, जीम हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद, दाल हज़रत ज़ैद बिन हारसा। तो डे स्टूडेंट्स, जो इसका सही आंसर है वो क्या है, हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। तो डे स्टूडेंट्स, नंबर 4 देखें। गज़वा हुनैन के दौरान में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफारे मक्का पर फेंकी। अलिफ मुट्ठी भर खाक, बा जंजीर, जीम तलवार और नंबर दाल 4 पे है जर्रा।
तो डी स्टूडेंट्स, इसका जो सही आंसर वो क्या है, मुट्ठी भर खाक। क्या किया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मौजज़े में से ये भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुट्ठी भर खाक उठाई और दुश्मन की तरफ फेंकी, फिर दुश्मन क्या है, मैदान जंग को उनके पांव उखड़ने लगे, वो मैदान जंग को छोड़कर भागने लगे। तो डी स्टूडेंट्स, नंबर 5 एमसीक्यूज देखें। ग़ज़वा हुनैन से हमें सबक मिलता है। अलिफ तवक्कुल का, बा फुदर गुजर का, नंबर जिम कफायत शारी का, नंबर दार हवादारी का। तो डी स्टूडेंट्स, जो इसका सही आंसर वो क्या है, तवक्कुल का। तवक्कुल का मतलब क्या होता है, भरोसा करना। हमें किस पर, किसकी जात पर भरोसा करना चाहिए, अल्लाह ताला की जात पर। हमें अल्लाह ताला की जात पर ही भरोसा करना चाहिए, ना ही किसी इंसान पर, किसी दोस्त पर, किसी हमसाये पर, बल्कि किस पे भरोसा करना चाहिए, अल्लाह ताला। और अल्लाह ताला अपने बंदों को बेयारो मददगार नहीं छोड़ता। तो डियर स्टूडेंट्स, पहला शॉर्ट क्वेश्चन देखते हैं। ग़ज़वा हुनैन में हज़रत अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कितने कुफार को वास्ले जहन्नुम किया? आपने कितने कुफार को वास्ले जहन्नुम किया था? जवाब, हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 30 मुशरिकों को कत्ल किया। आपने 3 मुशरिकों को वास्ले जहन्नुम किया था। स्टूडेंट्स, दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। ग़ज़वा हुनैन के मौके पर हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब ने किस तरह मुसलमानों को पुकारा? तो डियर स्टूडेंट्स, इसका असल है, बैत रिज़वान वालों कहाँ हो, ये बात सुनकर तमाम मुसलमान वापस आए और थोड़ी ही देर में मैदान जंग जो था वो मुसलमानों से भर गया। आपने क्या देकर उनको आवाज पुकारा, कहा कि आप बैत रिज़वान वाले कहाँ हो? वो क्या हुआ, वो बैत रिज़वान वाले वापस आ गए। तो कुछ ही देर के अंदर मुसलमानों का काफिरों पर गलबा होना शुरू हो गया और काफिरों को फिर क्या हुई, नाकामी देखना पड़ी। तो डियर स्टूडेंट्स, तीसरा शॉर्ट क्वेश्चन देखते हैं। ग़ज़वा हुनैन के मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों में हौसला पैदा करने के लिए क्या इरशाद फरमाया? जवाब देखें, मैं नबी हूं, इसमें कोई झूठ नहीं, मैं अब्दुल्ला का बेटा हूं। क्या कहा? मैं नबी हूं, इसमें कोई झूठ नहीं है, मैं नबूवत का झूठा दावा नहीं कर रहा, जैसे कि आम लोग करते थे कि मैं नबी हूं, नबूवत का दावा कर देते थे। अल्लाह के नबी ने कहा कि मैं नबी हूं, मैं नबूवत का झूठा दावा नहीं कर रहा और मैं अब्दुल्ला का बेटा हूं। तो डियर स्टूडेंट्स, शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4 देखें। कुरान मजीद में किन 2 ग़ज़वात का नाम जिक्र हुआ है? कुरान मजीद में सिर्फ 2 ग़ज़वात का जिक्र किया गया है। एक उसमें से ग़ज़वा हुनैन है और दूसरा उसमें से ग़ज़वा बदर है। ये 2 ग़ज़वात ऐसे हैं जिनका कुरान पाक के अंदर हमें नाम देखने को मिलता है। तो डियर स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। ग़ज़वा हुनैन में मुसलमानों को क्या माले गनीमत हासिल हुआ? तो डियर स्टूडेंट्स, पहले तो हम बात करते हैं कि माले गनीमत किसे कहते हैं। माले गनीमत वो होता है कि जब मुसलमानों की किसी काफिर कौम से जंग हो रही हो तो मुसलमान क्या करे, काफिर को शिकस्त दे देते हैं, या फिर मुसलमान काफिरों को शिकस्त दे दें, फिर वो जो काफिर होते हैं जिनको शिकस्त हो रही होती है, नाकामी देखना पड़ रही होती है, वो क्या करते हैं, अपना जंगी सामान छोड़कर क्या करते हैं, भागने की कोशिश करते हैं अपनी जान बचाने के लिए। जब वो भागते हैं तो उनका जो खाने पीने का सामान, जंगी लिबास होता है, जंगी हथियार होते हैं, तो वो क्या होता है, जंगी साजो सामान होता है, वो वहीं का वहीं रह जाता है। तो फिर मुसलमान लोगों ने जिन्होंने फतह पाई होती है वो उनके माल के ऊपर कब्जा कर लेते हैं, फिर वो माल क्या कहलाता है, माले गनीमत कहलाता है। 6000 जंगी कैदी, 24,000 ऊंट, 40,000 बकरियां, 4,000 ओकिया चांदी शामिल थी। मतलब ये 4,000 चांदी के सिक्के उसके अंदर मौजूद थे। तो डियर स्टूडेंट्स, देखिए कि माले गनीमत हमें कितना मिला ग़ज़वा हुनैन के अंदर। 6000 जंगी कैदी मिले जिनको कैद करके ले जाया गया, 24,000 ऊंट मिले, 40,000 बकरियां और 4,000 उकिया चांदी शामिल थी। तो डियर स्टूडेंट्स, ये 5 शॉर्ट क्वेश्चन और एमसीक्यूज थे। अब हम लोगों क्वेश्चन को देखते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, तफसीली जवाब दे। ग़ज़वा हुनैन में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह शजाअत और इस्तकामत का मुजाहरा फरमाया, वजाहत करेंगे। लॉन्ग क्वेश्चन है। तो डियर स्टूडेंट्स, इसका आंसर है पेज नंबर 30 के। इस मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेमिसाल जुर्रत का मुजाहरा करते हुए क्या फरमाया? तो यहां से लेकर ये जहां तक ग़ज़वा हुनैन का जिक्र किया गया है कि 2 ग़ज़वात का जिक्र हुआ, यहां तक इसका डियर स्टूडेंट आंसर है। तो मैं आपको रीड करके भी बता देता हूं। इस मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेमिसाल जुर्रत और बहादुरी का मुजाहरा करते हुए मैदान में डटे रहे। आप ये नहीं सोचा, जान की परवाह नहीं की, बल्कि क्या कहा, दीन गालिब आ जाए, जो काफिर लोग हैं इनको नाकामी से दो चार कर दिया जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, मैदान जंग के अंदर
پیٹ پھیر کر بھاگے نہیں بلکہ کیا کرتے رہے؟ ڈٹ کر دشمنوں کا مقابلہ کرتے رہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خچر پر سوار تھے جس کی رکاب حضرت سفیان رضی اللہ تعالیٰ نے اور لگام حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے پکڑ رکھی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خچر سے اترے، 10,000 کلمات ادا کرتے ہوئے شاد دشمن کی طرف چل پڑے۔ انا نبی لا کاذب انا ابن عبد المطلب، تو اس کا ڈیئر اسٹوڈنٹس میں نبی ہوں، اس میں کوئی جھوٹ نہیں، تو میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس یہاں پہ ہم نے جب شارٹ کوسچن پڑھے ہیں تو اس کے اندر لکھنے کے اندر غلطی ہو گئی ہے، اس کے اندر عبداللہ لکھا گیا، یہاں پہ جو اس کا صحیح آنسر ہے اس کے اندر عبد المطلب ہی ہے، عبد المطلب کا بیٹا ہوں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس آگے دیکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ اور یقین کامل تھا کہ اللہ تعالیٰ ہماری ضرور مدد فرمائے گا اور دین اسلام کو غلبہ حاصل ہو جائے گا۔ جب اللہ کے نبی نے اس بات کو ذہن نشین کیا ہوا تھا کہ جب مسلمانوں کی جنگ ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلمانوں کی مدد ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو فتح سے مکنار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو فتح سے کامیابی دیتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا تھے؟ میدان جنگ کے اندر کافروں کا مقابلہ کرتے رہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ مجاہدین کو ثابت قدم رہنے کے لیے پکارے، چنانچہ انہوں نے بلند آواز سے مجاہدین کو پکارا اور کہا بیت رضوان والے کہاں ہو؟ تو یہ آواز سن کر تمام مسلمان واپس مڑے، تھوڑی ہی دیر میں میدان جنگ مجاہدین سے بھر گیا۔ حوازن کے خلاف خمدمسان کی لڑائی شروع ہو گئی، جلدی دشمن کے پاؤں اکھڑنے لگے۔ تو جب مجاہدین میدان جنگ کے اندر آ گئے تو جو پھر کافر لوگ تھے وہ کیا ہے؟ ڈر کر بھاگنے لگے، ان کے پاؤں تھے وہ میدان جنگ سے اکھڑنے لگے۔ اس غزوے میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو متعدد معجزات عطا فرمائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لڑائی کی شدت دے کر مٹھی بھر مٹی اٹھائی اور کفار کی طرف پھینکی، وہ مٹھی بھر خاک دشمن کے شخص کی آنکھ میں چلی گئی، دشمن کی صفیں بکھر گئیں اور وہ میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معجزہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مٹھی بھر مٹی کو لیا اور دشمن کی طرف پھینک دیا، تو پھر کیا ہوا؟ وہ جو مٹی تھی وہ دشمنوں کی آنکھوں میں جانے لگی اور کیا ہوا؟ جو دشمن لوگ تھے وہ میدان جنگ کو چھوڑ کر بھاگنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے اس غزوے میں فرشتوں کے ذریعے مسلمانوں کی مدد فرمائی۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو کسی بھی مقام پر اکیلا تنہا نہیں چھوڑتا۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ کافروں کی تعداد زیادہ تھی، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے مسلمانوں کو کامیابی عطا کی۔ غزوہ حنین میں حضرت ابو طلحہ انصاری نے 30 مشرکوں کو قتل کیے، جب مرنے والے کفار کی کل تعداد 300 سے زائد تھی۔ کافروں کی جو تعداد تھی وہ 300 سے زائد تھی، اور جو مسلمان شہید ہوئے تھے، کافروں کے لیے شہید کا لفظ استعمال نہیں کر سکتے، مسلمان جو شہید ہوئے تھے ان کی تعداد کتنی تھی؟ صرف 4 تھی۔ غزوہ حنین میں اللہ تعالیٰ نے علیہ السلام کو بے شمار مال غنیمت عطا فرمایا۔ اس مال غنیمت میں 6,000 جنگی قیدی، 24,000 اونٹ، 40,000 بکریاں اور 4,000 اوقیہ چاندی شامل تھی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت فوراً تقسیم نہیں کیا بلکہ 2 ہفتے تک انتظار فرمایا تھا۔ یہ نہیں کہ مال غنیمت اب ہمارے ہاتھ میں آ گیا تو اس کو کیا کر لیا جائے؟ فوراً اس کو وہ استعمال میں لے آیا جائے، نہیں، آپ نے کیا کیا؟ اس کو سنبھال کر رکھا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ دین اسلام کو قبول کر لیں اور جو ان کا مال ہے ان کو کیا کر دیا جائے؟ واپس لٹا دیا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت فوراً تقسیم نہیں کیا بلکہ 2 ہفتے تک انتظار فرمایا تھا کہ شاید بنو حوازن اسلام قبول کر لیں، مال غنیمت ان کو واپس کر دیا جائے، لیکن ایسا نہ ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت تقسیم فرما دیا۔ جب وہ 2 ہفتے انتظار کیا گیا، انہوں نے دین اسلام کو قبول نہیں کیا، تو پھر اللہ کے نبی نے کیا کیا؟ جو مال غنیمت ان کو لوگوں کے اندر تقسیم فرما دیا۔ غزوہ حنین کی وجہ سے متعدد قبائل دار اسلام میں داخل ہوئے اور اسلام مزید دور دراز کے علاقوں تک پھیل گیا۔ کافی لوگوں نے جب یہ جنگ غزوہ حنین ہوا تو کافی لوگوں نے کیا کیا؟ ان کو پتہ چل گیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں اور حضرت عبد المطلب کے بیٹے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا کیا؟ دین اسلام کی تبلیغ کرنا شروع کر دی اور لوگوں نے دین اسلام کو قبول کرنا شروع کر دیا۔ غزوہ حنین میں مسلمانوں کی نصرت اور فتح کے متعلق اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رُحِبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ۔ سورۃ توبہ آیت نمبر 25۔ تو ترجمہ، یقیناً اللہ تمہاری مدد کر چکا ہے بہت سے مواقع پر، خصوصاً حنین کے دن بھی، کہ تمہاری کثرت نے تمہیں ناز میں مبتلا کر دیا تھا۔
تو اللہ تعالیٰ نے غزوہ حنین کے موقع پر کیا کیا؟ مسلمانوں کی مدد کی. کس طریقے سے مسلمانوں کی مدد کی؟ فرشتوں کے ذریعے مسلمانوں کی مدد کی. تو وہ کثرت تمہارے کچھ بھی کام نہ آئی اور زمین تم پر اپنی وسعت کے باوجود تنگ ہوگی. جو زمین کھلی ہوئی تھی وہ وسعت کے باوجود تمہارے پر تنگ ہوگی. جو کافر لوگ تھے وہ میدان جنگ کو چھوڑ کر بھاگنے پر مجبور ہو گئے اور ان کے پاؤں میدان جنگ سے اکھڑنے لگے. پھر تم نے پیٹ پھیر کر میدان جنگ سے رخ کو موڑ لیا. میدان جنگ سے انہوں نے پیٹ پھیر کر کیا کرنا؟ بھاگنا شروع کر دیا. غزوہ حنین اور غزوہ بدر ہی دو غزوات ہیں جن کے نام قرآن مجید میں آئے ہیں. تو ڈسٹنس ہم نے شارٹ کوسچن کے اندر بھی پڑھا ہے وہ کون سے ایسے غزوات ہیں جن کا قرآن مجید کے اندر ہمیں نام پڑھنے کو ملتا ہے. تو ڈسٹنس وہ دو ہیں, ایک غزوہ حنین ہے اور ایک غزوہ بدر ہے. اللہ تعالیٰ نے آزمائش سے دو چار کر کے بتا دیا کہ مسلمانوں کو کبھی بھی اپنی تعداد اور ساز و سامان کی فراوانی پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے. یہ نہیں کرنا چاہیے کہ ہمارے پاس اتنی تعداد ہے, اتنا ساز و سامان ہے, میرے پاس اتنی پاور ہے, میں اتنی طاقت رکھتا ہوں تو میں دوسرے بندے کو ہرا سکتا ہوں, شکست دے سکتا ہوں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ کیا کہا گیا اس کے اندر؟ یہ کہا گیا ہے کہ مسلمانوں کو اگر انسان اس بات کو سوچتا ہے, پھر انسان تکبر غرور کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے. جب انسان یہ سوچتا ہے کہ جو کچھ ہوں میں ہوں, دوسرے انسان کو انسان سمجھتا نہیں ہے, تو پھر کیا ہے؟ انسان اس وقت تباہ و برباد ہونا شروع ہو جاتا ہے. جتنے مقام درجے پر, بلند درجے پر وہ پہنچا ہوتا ہے, وہ یکدم پہنچنے میں, سیڑھیاں چڑھنے میں تو دیر لگتی ہے, لیکن جب انسان منہ کے بل گرتا ہے تو کچھ سیکنڈ کے اندر ہی انسان واپس سیڑھیوں سے نیچے آ جاتا ہے. تو یہی ہے, انسان جب محنت کرتا ہے, محنت کر کے انسان بلند درجے پر پہنچ جاتا ہے. جب انسان تکبر غرور دکھاوا حسد کرنا شروع ہوتا ہے تو منہ کے بل اپنے بلند مرتبے سے کیا کرتا ہے؟ نیچے آ جاتا ہے. بلکہ اللہ پر توکل رکھتے ہوئے ہمیشہ عازم انکساری کی روش میں اپنانی چاہیے, کیونکہ کثرت کے باوجود شکست کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. انسان کو ہمیشہ عازم انکساری سے ہی کام لینا چاہیے. اس غزوے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی نصرت اور مدد پر یقین رکھنا چاہیے. مسلمانوں کو اس بات پر یقین رکھنا چاہیے کہ جو فتح و کامرانی ہے وہ کس کی طرف سے ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اور اللہ تعالیٰ کسی حال میں مسلمانوں کو بے یار مددگار نہیں چھوڑتا. ظاہری مال و اسباب پر بھروسہ کرنے کے بجائے اللہ تعالیٰ کی ذات پر کامل بھروسہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے نصرت اور مدد کی دعا کرنی چاہیے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, آج کے لیکچر کے اندر ہم نے 5 MCQs, 5 شارٹ کوسچن اور 1 لانگ کوسچن پر بات کی ہے. میں امید کرتا ہوں کہ سب اسٹوڈنٹس کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, اگر اس کے ریلیٹڈ آپ نے کوئی کوسچن کرنا ہو تو کمنٹ سیکشن کے اندر مجھ سے پوچھ لیجیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر آپ کو اس کا آنسر دے دیے جائے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, اپنا بہت بہت خیال رکھیے.